बच्चे डिमांडे भूल गए, वो हालात ही नहीं है। बच्चे सबर वाले हैं, जो दे दिया खा लिया, नहीं दिया ना सही। पॉकेट मनी भरी हो पैसों से, उसके दोस्त भी होते हैं, उसके रिश्तेदार भी होते हैं। आपने 20-22 साल और बस जवानी गुजार दी है, हासिल वसूल कुछ नहीं हुआ। जी, मेरा नाम कैमरामैन नदीम भट्टी, और मैं तकरीबन न्यूज़ के साथ कैमरामैन ही करते मुझे 20 से 22 साल गुजर गए। कराची से लेकर इस्लामाबाद तक सारे इवेंट कवर किए। मेन इवेंट जो शुरू हुए 2004 में, जब मुशर्रफ साहब की हुकूमत थी, ब्लास्टों से शुरू हुए हम काम करना। और अब ये ज़मान पार्क जो है ना, यहाँ पे आके हमारा इख्तिताम हुआ है। कई ऐसे इवेंट जो कि यादगार हुए हमने कवर किए हैं, और सारी ज़िंदगी इसमें गुजार दी है, और नतीजा सिफर ही है ना। तो कुछ यही बस शुक्र करते हैं कि बच्चे जवान हो गए, बाकी और कुछ नहीं है। फ़िलहाल तो मैं किसी भी चैनल में नहीं हूँ, फारिग हूँ, घर बैठा हूँ। चार महीने हो गए मुझे घर बैठे हुए, और नौकरी कोई नहीं है। और यही सोचता हूँ कि इतना अरसा जो है किसी और काम में किया होता, लगाया होता, तो शायद कुछ बन भी जाता है। क्योंकि ये तो फिर ज़ीरो पे आके खड़ा कर दिया इन्होंने। किसी भी टाइम कोई इदारा जो होता है ना, ये किसी भी इदारे में कोई सिक्योर नहीं है। किसी भी टाइम कॉल कर देते हैं, बोलते हैं हाँ जी सुबह तो ना आना, आपकी जो है आपको जो फायर कर दी है। तो ये हमारी मीडिया लाइन ऐसी है। मैं कराची से मैंने स्टार्ट किया था अपने कैरियर का, और उस वक्त मुशर्रफ साहब की गवर्नमेंट थी। हालात इतने ख़राब थे कि वहाँ ब्लास्ट होते थे, और ऐसे होते थे कि जो दहशतगर्द थे उन्होंने एक ना अपना वो बनाया हुआ था तरीक़ाकार। पहले एक छोटा ब्लास्ट करते थे, छोटा ब्लास्ट होता था तो हम लोग दौड़ते थे कवर करने के लिए। सारी मीडिया दौड़ती थी, नए नए 4-6 चैनल थे उस टाइम, 6-8 होंगे। तो हम लोग भाग के जब स्पॉट पे पहुंचते थे तो फिर दूसरा धमाका होता था, और एक दफ़ा हुआ, 2 दफ़ा हुआ, हम लोग शुक्र अल्लाह का बच बचा हो गया, सेव हो गए। मगर उसके बाद हमें ये कहा गया कि जो है अब आपने फ़ौरन नहीं पहुंचना, स्टे करना है, दूसरे धमाके का वेट करना है, ऐसा ना हो कि और मज़ीद जानी नुकसान हो। फ्रांसीसी आप दोस्त बनाने आए हुए थे बेचारे, वो ब्लास्ट हुए। बाटियाँ देखी, अमेरिकन एम्बेसी कराची में ब्लास्ट हुआ, वो बाटियाँ उठाई। फिर मेन जो है ग्वादर में एक अटैक हुआ चाइनीज़ के ऊपर, उसको कवर करने गए तो बहुत खून दिखा है। 2007 में मोहतरमा वापस आई थी, और मैं एयरपोर्ट पे एक दिन पहले रात को ही हम लोग एंट्री हो गई थी कि सुबह मीडिया वाले अंदर नहीं आ सकते। तो हम रात को इंटर हो गए, वहाँ पे वेट करते हुए अगले दिन मोहतरमा एयरपोर्ट से उनको ले के रिसीव करके, क्यों समंदर था आवाम का, जितनी दूर भी नज़र जा रही ना, सारी सर थे, खाली जगह भी नज़र नहीं आती थी। वो लेके हम पैदल चलते हुए आ रहे थे, अंधेरा हो गया। फिर उसके बाद जब हम कारसाज के मुकाम पे पहुँचे तो जब ब्लास्ट हुआ है तो उस वक़्त मैं चंद कदम के फासले पर ही था, उस ट्रक से थोड़े फासले पर था, ब्लास्ट हुआ। फिर वहाँ पे अफरा तफरी हुई। फिर उसके बाद जब वो बॉडी और गोश्त उठाने का टाइम आया, जिस्म के जो बॉडी पार्ट्स जो होते हैं, मेरे जो जूते थे, मैं पहनता हूँ ज़रा ना लॉन्ग शूज़ पहनता हूँ, तो वो खून से भर गए थे। नीचे जो रोड सड़क पे चल रहा था मैं, जिस रोड पे, दोनों तरफ डबल रोड है, वो बहुत बड़ा खुला रोड है कारसाज का। बोटियाँ जो है ना, गोश्त के टुकड़े पड़े हुए थे पीसेस में, कहीं बाजू पड़ा हुआ है, कहीं टांग, किसी का सर है, कोई किसी की टांगें कट गई, तो वो जो है क्रॉलिंग करता हुआ आगे जा रहा है। उस वक्त अपनी अपनी पड़ी हुई थी सबको। हम लोग उस टाइम कवर भी कर रहे थे और उनको सहारा भी दे रहे थे, वहाँ से उठा रहे थे। फिर उसके बाद हम लोग जो है आगा खान हॉस्पिटल गए, जहाँ पे ये सब बॉडियाँ जमा की थी। मैं उस कमरे में गया हूँ, काफ़ी बड़ा हाल था। उसके कम से कम 5 से 6 फुट ऊंचा जो है ना, एक 5 फुट तो कम से कम होगा, वो ढेरी होती ना बॉडी पार्ट्स की लगी हुई थी। मेरा बड़ा सख्त दिल था उस टाइम, मैंने बड़े धमाके, बड़ी लाशें और पता नहीं क्या देख चुका था। मगर जब मैं आगा खान हॉस्पिटल के उस हिस्से में गया जहाँ ये हाल में गया, तो मेरा दिल घबरा गया, मेरी आंखों से आंसू निकला। मैंने कहा यार ये मेरे सामने क्या है, गोश्त और खून। तो मेरे साथ एक बच्चा था, मेरा असिस्टेंट हुआ करता था उस वक़्त, यूसुफ नाम है, आजकल वो डॉन में है। तो वो उधर काम कर रहा था किसी और इदारे में,
تو اس نے مجھے دیکھا تو کہنا استاد جی کیا ہوا؟ میں نے کہا یار میں نے بڑے بڑے دھماکے بھی دیکھے ہیں، بڑے مطلب بہت خطرناک قسم کے ایونٹ ہم نے کور کیے ہیں، مگر یہ مجھ سے برداشت نہیں ہو رہا۔ اس نے میرا کیمرہ لیا، مجھے کہا استاد جی آپ باہر، مجھے حال سے اس نے باہر نکالا، خود میرے جو ویژولز اس نے بنانے تھے خود شوٹ کر کے باہر لے کر آیا۔ یہ مجھے یاد ہے آج بھی کہ اس نے میرے لیے فوٹیج بنائی تھی، مجھ سے وہ فوٹیج نہیں بنی تھی، حالانکہ میرے سامنے باڈی پارٹس پڑے رہتے تھے، لاشیں پڑی ہوتی تھیں، ہم ان کے اوپر چلتے پھرتے کام کر رہے ہوتے تھے۔ یہ مجھے آج بھی جو ہے یاد ہے کہ یہ کام جو ہے بڑا خطرناک ہوا تھا۔ بس اللہ کا آسرا ہی ہے، اور تو کچھ نہیں ہے۔ سوچتے رہتے ہیں کہ کیا کریں، وہ 24 گھنٹے سوچ میں ہی گزر جاتے، نیند بھی نہیں آتی جلدی، سوچتے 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 کہ یار اب تھوڑی دیر بعد کیا کریں گے، صبح کیا کریں گے۔ صورتحال ایسی ہے۔ دوست پتہ کس کا ہوتا ہے؟ جس کی پاکٹ منی بھری ہو پیسوں سے، اس کے دوست بھی ہوتے ہیں، اس کے رشتہ دار بھی ہوتے ہیں۔ ابھی جیب خالی ہو گئی تو کون دوست ہی نہیں ہوتا پھر کوئی، پھر رشتہ دار بھی نہیں ہوتا، نہ بہن ہوتی نہ بھائی ہوتے ہیں۔ بہنیں پھر بھی پوچھ لیتی ہیں، بھائی تو وہ پوچھتے بھی نہیں، رشتہ دار وہ جو ہے نا جلدی فون نہیں کرتے، سلام دعا نہیں لیتے کہ یار ایسا نہ ہو کہ یار یہ کچھ مانگ نہ لے۔ وہ پھر غریب بندے کا جو ہوتا ہے نا دوست کوئی نہیں ہوتا۔ کچھ بھی نہیں کہنا چاہوں گا، جو میرے ساتھ ہو گیا بیت گیا، شاید وہ میرا نصیب تھا یا میرا کل تھا یا جو بھی تھا۔ اب ہمت نہیں رہی مزید جو ہے نا کہ میں کسی کو مشورہ دوں کہ یار اس فیلڈ میں آؤ، کسی کے گھر کو کیوں میں خراب کروں، کیونکہ اس میں کوئی اسکوپ نہیں ہے، کوئی وہ صرف آپ اس پہ ہیں، آن ڈیوٹی ہیں تو سب کچھ ہے، ویسے کچھ نہیں ہے۔ ویسے اگر آپ کہیں نا کہ جی آپ نے 20-22 سال اور بس جوانی گزار دی ہے، حاصل وصول کچھ نہیں ہوا، زیرو پہ ہی ہیں جیسے 20-22 سال پہلے تھے، آج بھی ہے۔ جان کی پرواہ کیا کرنی تھی، کئی ایسے ایونٹ ہم نے کور کیے ہیں، خیر پنجاب میں تو کم ہے، کراچی میں اس وقت حالات ہی ایسے تھے کہ 3 سے 4 مرتبہ اسٹریٹ فائرنگ ہوئی ہے میرے اوپر۔ اکبر بگٹی کا واقعہ ہے، آپ لوگ کو چھوٹے چھوٹے ہو گئے، آپ یاد ہوگا شاید، جب ان کی وہاں پہ شہادت ہوئی ہے، مارا گیا ان کو جو بھی ہے۔ اس کے بعد کراچی کے بڑے برے حالات تھے، ہم کور کر رہے تھے کہ ہمیں گھیر لیا اور اسٹریٹ فائرنگ کرتے رہے، اور اس مالک کا کرم ہے کہ گولی نہیں لگی۔ میرے ساتھ لوگ لیٹے ہوئے تھے، میں حالانکہ میں پھر ان کی وہ میرے اوپر فائرنگ کر رہے ہیں، میں ان کو کور کر رہا ہوں، وہ میرے اوپر اسٹریٹ فائر کر رہے ہیں، میں ان کو کور کر رہا ہوں سامنے کھڑا ہو کے، گولی نہیں لگی، شکر اللہ پاک کے ذات کا۔ بچے نہیں ڈیمانڈ کرتے، بچے ڈیمانڈیں بھول گئے، وہ حالات ہی نہیں ہیں۔ بچے کوئی ڈیمانڈ نہیں کرتے، ایسے گزارا کر لیتے۔ اللہ بہتر کرے گا انشاءاللہ۔ بچوں کی ڈیمانڈیں کدھر ہیں؟ بچوں کی ڈیمانڈیں کچھ مانگتے نہیں بیچارے، حالات کو سمجھ گئے۔ ہاں صبر والے، جو دے دیا کھا لیا، نہیں دیا نہ صحیح، شکر اللہ کا، بس۔